औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब तरीक़त। जैसे कि आप हमारी इससे पिछली वीडियो जो कि लताइफ़ आलम अमर या आलम अमर के मुतल्लिक़ थी, ज़रूर आप उसको देख चुके होंगे। आज हम दूसरे आलम की मुतल्लिक़ आपको इसमें थोड़ी सी आगाही देंगे जिसको आलम खल्क़ कहते हैं। चलें मैं आपको थोड़ा सा इन चीज़ों के मुतल्लिक़ आलम अमर और आलम खल्क़ के मुतल्लिक़ थोड़ी सी और भी वजाहत दे देता हूँ। आलम खल्क़ से मुराद ये है तख्लीक शुदा खल्क़, जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो चीज़ें तख्लीक की हैं उन्हें हम आलम खल्क़ कहते हैं, जिसमें ये हमारा आलम नासूत आ जाता है, जिसके अंदर आप, मैं और ये दुनिया के मामलात आपको जो चीज़ें नज़र आ रही हैं। इसके बाद एक आलम मालकूत होता है, एक आलम जबरूत होता है। डिफरेंट हमारे पास जो आलम हैं जिनको अल्लाह ने तख्लीक किया है वो सारे के सारे आलम खल्क़ में आ जाते हैं। और जो आलम अमर है वो अल्लाह का ख़ास लामकां है, जो तख्लीक शुदा नहीं है बल्कि वो अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। तो जो भी हम ये जो सफ़र कर रहे हैं, हम ये जो मामलात तय कर रहे हैं ज़िक्र फ़िक्र के, और हमने ये जो राह सलूक का एक पूरा प्रोसेस स्टार्ट किया हुआ है, ये असल में हम आलम नासूत या आलम खल्क़ से निकल कर पहला सफ़र हम आलम अमर तक कर रहे हैं। जो आप प्रोसेस से गुज़र रहे हैं, जिस प्रोसेस में हमने आपके मामलात को डाला हुआ है, तो उसके बाद जब वो कंप्लीट हो जाता है, यानी कि सैर इल्लाह, अपनी जब रूह जो है वो नफ्स के चुंगल से निकल जाती है, जब रूह नफ्स के जो हिजाबात हैं इसकी कसाफ़तों से निकल जाती है, तो फिर ये सैर इल्लाह यानी कि अल्लाह की तरफ जाती है और अपनी सिफ़ात को छोड़कर अल्लाह की सिफ़ात इसमें आ जाती हैं। फिर सैर फ़ी अल्लाह यानी कि फिर वो उसमें महव हो जाती है, उसके अंदर वो चीज़ें रच बस जाती हैं। तो ये हमारे पास आलम अमर के मामलात हैं, जिसको मैंने पहली वीडियो में बहुत डिटेल के साथ ये चीज़ें बताई हैं। आप उसमें उम्मीद है वो सुन चुके होंगे। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं वो है आलम खल्क़, क्योंकि आलम अमर में रूह ने अरूज किया, अल्लाह की तरफ ऊपर गई, अरूज में थी, इसको इर्द गिर्द की कोई ख़बर नहीं थी। ये बड़ी ही जो है वो दुनिया की हर चीज़ों से मावरा थी, बड़े इसके मामलात और थे। जब ये चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं, जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, तो उसके बाद फिर नज़ूल शुरू होता है। नज़ूल की तरफ रूह वापस की तरफ लौटती है और वो उसको हम कहते हैं, यानी कि अब रूह दोबारा आलम खल्क़ में लौटी, और आलम खल्क़ में जब लौटती है तो वो फिर अपना तस्फिया कर चुकी होती है और वो तज़किया के मकाम पर होती है। उसके नूर से जो है वो बहुत सारी दूसरी रूहें भी दुरुस्त होना शुरू हो जाती हैं। वो फिर जिस तरीके से सैयदना दाता हजूर ने फरमाया कि जो अल्लाह वाले सूफिया हैं, जो सूफिया बुज़ुर्ग हैं, जिस तरीके से आम लोग बीमार होते हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं, इसी तरीके से जो सूफिया हैं वो रूहों के तबीब हैं, वो रूहों का इलाज करते हैं, क्योंकि रूहें भी बीमार होती हैं। बताई जा चुकी है कि रूह में डिफरेंट बीमारियां हैं, जिनके मुतल्लिक़ हमारी डिफरेंट वीडियोस इस चैनल के ऊपर मौजूद हैं, आप वो देख सकते हैं। तो आपको उनके मुतल्लिक़ आगाही दी जा चुकी है। तो हम असल में उन्हीं का इलाज करके अब आलम खल्क़ के मामलात को भी समझने लगे हैं। आलम खल्क़ असल में नज़ूल का नाम है। इसमें जो रूह है वो दोबारा से आ जाती है अपने मामलात के अंदर। इसको सैर मिन अल्लाह भी कहते हैं कि अब ये अल्लाह के इज़्न से फिर वो जो है अल्लाह की सिफ़ात और उन चीज़ों को अपनाते हुए, और सारी चीज़ों उसके अंदर मौजूद होती हैं, और अल्लाह की ख़ास इजाज़त से ही फिर ये रूहों का तज़किया शुरू कर देती है। और ये ऐसे नहीं होता, ये एक पूरा एक गो थ्रू प्रोसेस है बुज़ुर्गों का, उसी तरीके से होता है। और जो आलम खल्क़ है ये मुकम्मल हकीकत है,
یہ حقیقت کے راستے ہیں، اس میں کوئی بھی ماورائے عقل چیزیں نہیں ہوتی، جیسے کہ آپ کو تصوف اور روحانیت میں ویسے لوگوں نے بہت ساری ایسی باتیں بتائی ہوئی ہیں جو کہ ماورائے عقل چیزیں ہیں۔ نہیں بھائی، یہاں پر کوئی ماورائے عقل بات نہیں ہوتی، اس میں کوئی کشف و کرامات یا ایسی چیزیں سرزد ہونے کے معاملات نہیں ہوتے۔ جو بھی شخص جو ہے وہ عالم خلق کے معاملات میں ہوتا ہے، جو نزول میں ہوتا ہے، وہ تسلیم و رضا کا پیکر ہوتا ہے، وہ اللہ کی رضا پر راضی ہوتا ہے اور اللہ کی ہر بات پر وہ سر تسلیم خم کیے ہوئے ہوتا ہے، وہ دوسروں کی تقدیریں بدلنے والا نہیں ہوتا۔ اچھا، یہ لوگ بہت زیادہ لوگوں میں یہ چیز ہے کہ وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا بھی شعر ہے نا کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر، وہ والی کون سی تاثیر؟ جو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کی تاثیر تھی، وہی تاثیر کا کچھ حصہ ان کو بھی ملا جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں، تو وہ اس سے ہزاروں لوگوں کی تقدیر، لیکن وہ تقدیر یہ دنیا کی تقدیریں نہیں ہیں، اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کو مال زیادہ مل جائے، اولاد مل جائے، معاملات دنیا کے آسان ہو جائیں، نہیں بھائی، وہ اصل میں دل کی تقدیر ہے، وہ دل کی تقدیر بدل دیتے ہیں، جو دل کی تقدیریں ہیں، جس کا دل بدل جائے، جس کا دل مردہ سے زندہ ہو جائے، اس سے بڑی کسی کی تقدیر بدلنا کیا ہوگی؟ ایک شخص ہے جو دنیا میں رغبتیں کیے ہوئے تھا، اس کو کسی نے اللہ والوں کے ساتھ وہ اٹیچ ہوا اور اس کا رخ انہوں نے موڑ کر اللہ کی طرف کر دیا، اس کی تقدیر ہی بدل دی۔ تو اصل میں یہ تقدیر بدلنا ہے، یہ عالم خلق میں جو لوگ ہوتے ہیں، جو عالم نزول میں آتے ہیں، اللہ ان کے اندر یہ تزکیہ کے جو معاملات رکھتا ہے، اس کے ذریعے سے لوگ تبدیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، یہ تزکیہ اور جو تصفیہ ہے اور یہ جو عروج اور نزول، عروج کہتے ہیں جب آپ کی روح عالم خلق سے عالم امر کی طرف گئی، اور جب دوبارہ سے عالم امر سے ہو کے عالم خلق میں لوٹی، دوبارہ سے خلقت میں، پہلے وہ لوگ اللہ میں گم ہوتے ہیں، عالم امر میں جب ہوتے ہیں، اللہ کی ان کو ارد گرد لوگوں کا کوئی خیال نہیں ہوتا، کوئی معاملات نہیں ہوتے، لیکن جب وہ دوبارہ سے خلق میں لوٹتے ہیں تو پھر ان کو اللہ کی اذن سے خلقت کا خیال ہوتا ہے، وہ پھر لوگوں کا خیال رکھتے ہیں، اور ان کی یہ زیادہ کوشش ہوتی ہے کہ لوگ زیادہ وہ اللہ کی طرف لوگوں کو لے کے چلیں، اور لوگوں کا روح جو رجحان ہے دوبارہ سے وہ درست کریں، ان کی روح کی سمت کو درست کر کے اللہ کی طرف موڑ دیں۔ اگر آپ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو معراج مبارک سے پہلے کی سیرت مبارکہ کا مطالعہ کریں تو آپ کو یہ چیز پتہ چلے گی کہ حضور سے بہت زیادہ جو ہے معجزات ہونا وہ معراج سے پہلے کے معاملات تھے۔ جب آپ عروج کر کے معراج پہ پہنچے اور معراج سے جب آپ واپس تشریف لائے، جب یعنی کہ آپ نے نزول کیا، تو اس کے بعد کی زندگی کا اگر آپ سیرت مبارکہ کا مطالعہ کریں تو آپ کو بہت کم ایسے معاملات وہ پھر حقیقت پسندانہ معاملات بن جاتے ہیں۔ جب جو بزرگ اللہ والے ہوتے ہیں، جب وہ بھی عروج کی کیفیت سے واپس نزول میں آتے ہیں تو وہ پھر بہت زیادہ ایک پریکٹیکل قسم کا نظام ہوتا ہے، اس میں بہت زیادہ یہ کشف و کرامات اور ماورائے عقل چیزوں والے معاملات نہیں ہوتے، بلکہ بڑے ہی اسپیسیفکلی اور اس عالم اسباب میں رہتے ہوئے ان تسلیم و رضا کا پیکر بنتے ہوئے لوگوں کو اللہ کی طرف لے کے جانا ہے۔ تو آج امید کرتا ہوں کہ آج عالم خلق کے متعلق بھی آپ لوگوں نے سمجھ لیا ہوگا کہ عالم خلق کیا ہے، جو کہ تخلیق شدہ خلق ہے۔ عالم امر کیا تھا، جو اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی مزید ہم یہ علم الاحسان کے متعلق گفتگو آگے کرتے رہیں گے، اسی طریقے سے جڑے رہیں، اور اچھی بات کو سن کر اس کو دوسروں تک پہنچا دینا، یہ سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ خیرہ۔